For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos. हाथियों के साथ आया था अपनी फौज लाओ लश्कर के साथ, मगर जब पृथ्वीराज चौहान ने आसपास के राजाओं को इकट्ठा करके उसका मुकाबला किया था तो दुनिया समझ रही थी जीतेंगे मुसलमान, इसलिए कि ये तादाद में कितनी कम क्यों ना हो मगर जीत इन्हीं को मिला करती है। अल्लाह अकबर कबीरा, क्यों? इसलिए कि दुनिया की और कौमें मैदान जिहाद में आती है तो वो अपनी ताकत और कसरत के भरोसे आती है, मगर मुसलमान जब मैदान जिहाद में आता है तो वो ताकत और कसरत के भरोसे पर नहीं आता है, वो तो मदीने वाले आका की रहमत के भरोसे आए। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इसलिए दुनिया समझ रही थी जीत इन्हीं को मिलेगी, मगर हुआ क्या? अल्लाह अकबर, पृथ्वीराज चौहान ने आसपास के राजाओं को इकट्ठा करके बड़ा लश्कर तैयार किया। अलबत्ता ये है कि जब आमना सामना हुआ तो दुश्मन का रेला बड़ा तेज था। शहाबुद्दीन गौरी के फौजियों के कदम उखड़ गए, फौज भागने लगी। शहाबुद्दीन गौरी ने ललकार कर कहा, ए फौजियों कहां जाओगे? अरे भागोगे तो कहां जाओगे? गजनी तो बहुत दूर है, जन्नत बहुत करीब है, दाद शुजाअत देकर जन्नत के हकदार बन जाओ। फौजी एक बार फिर लड़ने लगे, लेकिन दुश्मन का रेला बहुत तेज था। एक बार फिर मुसलमानों में भगदड़ मच गई, मुसलमान भागने लगे तो शहाबुद्दीन गौरी खुद घोड़े पर सवार हुआ, तलवार हाथ में ली, मैदानी जिहाद में उतर पड़ा। अब जब शहाबुद्दीन गौरी यानी बादशाह खुद जिहाद में आ गया तो मुसलमान जम करके लड़ने लगे, मगर जोश शुजाअत में दुश्मनों के नरगे में फंस गया शहाबुद्दीन गौरी और एक दुश्मन की तलवार लगी। शहाबुद्दीन गौरी जख्मी होकर जमीन पर गिरा। वो तो साथ में गुलाम था, हाथ उसने उठाया, जख्मी सुल्तान को घोड़े पर लेकर के भाग गया। लेकिन जब बादशाह गायब हो गया तो फौज कहां से रुकती? मुसलमान भागने लगे, कलमा पढ़ने वाले भागने लगे, इस्लाम के सिपाही भागने लगे और दुनिया हैरत से देख रही थी। मौला, अरे ये क्या हुआ? अरे वो कौम जो मैदाने बदर से लेकर के करबला तक नहीं भागी थी, वो कौम आज कैसे भाग रही है? मुसलमान क्यों भाग रहे हैं? कलमा पढ़ने वाले क्यों भाग रहे हैं? अल्लाह की रहमत के जवाब दे रही थी, ऐ दुनिया वालों, तुम हमारी हिकमतों के राज क्या जानो? अगर आज शहाबुद्दीन गौरी को जिता दिया जाता तो सुबह क़यामत तक हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये ताने सुनने के लिए मिलते कि तुम हिंदुस्तान के अंदर शहाबुद्दीन गौरी की तलवार के साये में आए थे। इसलिए फैसला कुदरत ये हुआ कि शहाबुद्दीन गौरी को भगाया जाएगा और मोइनुद्दीन अजमेरी को बुलाया जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलकी आला हज़रत, महफिल इसाले सवाब, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। ताकि दुनिया देख ले कि हिंदुस्तान का मुसलमान हिंदुस्तान में तलवार के साये में नहीं आया है, बल्कि मोइनुद्दीन अजमेरी के किरदार के साये में आया है। मैंने अर्ज किया, जो काम तलवारों से नहीं होते वो काहे से हो जाते हैं? किरदारों से हो जाते हैं। इसलिए किसी शायर ने भी कहा था, न घर न दरो दीवार को बदलो, न कौम मुल्क के ठेकेदार को बदलो, ये दुनिया झुकेगी तेरे कदमों पर, शर्त ये है कि अपने किरदार को बदलो। उसने उलमा को बुला लिया, किताबें खोल ली, उलमा ने किताबें खोल के बताया, ए बादशाह, तू इन लोगों को नहीं मिटा सकता, इस बस्ती को नहीं मिटा सकता, इसे तो खत्म नहीं कर सकता, इसलिए कि ये वो बस्ती है जिस बस्ती में अल्लाह का आखिरी पैगंबर तशरीफ लाने वाला है, इसलिए इसे तू तो क्या, दुनिया का बड़ा से बड़ा तूफान और आंधी भी इस बस्ती को खत्म नहीं कर सकता। क्यों? इसलिए कि ऊंचा जो चढ़ गया है गिराया न जाएगा, हिकमत की मंजिलों से हटाया न जाएगा। खुद रब्बे कायनात ने रोशन किया जिसे फूकों से वो चराग बुझाया न जाएगा। इसलिए तू इस बस्ती को खत्म नहीं कर सकता, तू इस बस्ती को मिटा नहीं सकता। और उलमा ने किताबें खोल के बताया कि ये वो नबी है जो आएगा आखिर में, इसकी उम्मत आएगी आखिर में, जन्नत में सबसे पहले जाएगी, जिसके लिए सारी जमीन को मस्जिद बना दिया जाएगा, जो सदका खुद करेगी, खुद खाएगी, सवाब भी पाएगी। बहुत सारी अलामतें उलमा ने बयान की। फिर आखिर में उस तुब्बा हुमैरी ने क्या किया? एक शानदार मकान बनाया और मकान के बनाने के बाद बड़े आलिम के हवाले वो चाबी की और एक खत लिखा हुजूर के नाम, जिसमें उसने लिखा कि ए मोहम्मद, मैं आप पर ईमान लाता हूँ, मैं आप पर आपका इस्लाम कबूल करता हूँ। वो खत और वो चाबी एक आलिम के हवाले की और कहा, आज से ये मकान तुब्बा का नहीं है, बल्कि ये मकान अल्लाह के आखिरी पैगंबर का है। आज तक तुमने मुसलमान
سنا ہوگا کہ میرے حضور جب مدینہ شریف میں آئے تو ابو ایوب انصاری کے گھر پر آ کر کے ٹھہرے. ہاشم رضا سے جملہ سنو, لذت حاصل کرو خدا کی قسم. میرے مصطفیٰ جب مکہ المکرمہ سے مدینہ شریف میں آئے ہیں تو ابو ایوب انصاری کے گھر نہیں ٹھہرے, بلکہ ابو ایوب انصاری اور ان کے آبا و اجداد میرے مصطفیٰ کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے. حضور نے آتے مدینہ شریف میں کہا لاؤ طبا کا خط لے کر کے آؤ. نہ کوئی تار ہے, نہ کوئی فون ہے, نہ کوئی خبر ہے, اور میرے حضور کہہ رہے ہیں کہ خط لاؤ. مدینے والے کیا اٹھے, ہم مانتے ہیں بے شک آپ اللہ کے آخری پیغمبر ہیں. آقا حضرت اسی لیے تو بولے اور کوئی غیب کیا تم سے لہا ہو بھلا, جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں, ہم مقدر والے ہیں, ہم نصیب والے ہیں کہ ایسا پیغمبر اللہ نے ہمیں عطا فرمایا. کتب حدیث میں آیا کہ 12 نبیوں نے, بس میں اپنی بات ختم کرتا ہوں, 12 نبیوں نے ہاتھ اٹھا کر کے دعا کی, یا اللہ تو نبوت نہ دیتا, رسالت نہ دیتا, کتاب نہ دیتا, صرف اپنے محبوب کی امت میں پیدا کر دیتا کہ ہم نے تو کوئی عرضی نہیں لگائی, ہم نے تو کوئی کسی کے سامنے ہاتھی پھیلائی نہیں. مقدر جاگے تھے, نبی کے غلام کے گھر پیدا ہوئے, وہ امام صاحب کو بلا لائے, انہوں نے کان میں آ کر امام صاحب نے آذان دی اور کہا خوش ہو جا تو محمد کا غلام بن کر پیدا ہوا. کتنے خوش نصیب ہیں ہم لوگ, اس نبی کی امتی ہیں ہم کہ جس کا چرچا آدم بھی کر رہے ہیں, جس کا چرچا حضرت نوح بھی کر رہے ہیں, جس کا چرچا اللہ کبیرہ حضرت نوح اپنی کشتی میں کرتے نظر آ رہے ہیں, جس کا چرچا حضرت ابراہیم نمرود کی آگ میں کرتے نظر آ رہے ہیں, جس کا چرچا حضرت اسماعیل اللہ اکبر چھری کے نیچے کرتے نظر آ رہے ہیں, جس کا چرچا Subscribe to my channel and also press this bell icon. کرتے نظر آ رہے ہیں, جس کا چرچا حضرت موسیٰ کوہ طور پر کرتے نظر آ رہے ہیں, جس کا چرچا اور جس کا نام حضرت عیسیٰ آسمانوں پر کرتے نظر آ رہے ہیں. اسی لیے تو میں کہا کرتا ہوں, بس میرے آخری لفظ سے ذرا جی لگا کر بول دو سبحان اللہ, توجہ چاہتا ہوں. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی, انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا. ذرا جی لگا کر کہیں سبحان اللہ. آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی, پیاروں کے لیے پیاری پیاری, گل زیب ہوا میں نبی نبی, الف سے لوگ انسان نبی, با سے کامل برہان نبی, تا سے تطہیر کی جان نبی, سا سے ثقلین کی شان نبی, ہر مخفی بات کا راز نبی, مقدور نبی تقدیر نبی, ہا سے حق کی تصویر نبی, خا سے ختم الرسل نبی, خالق کا شاہکار نبی, پیکر حسن و جمال نبی, را سے رہبر ہر حال نبی, سا سے ہے زاہد نبی, بے بدل نبی, بے مثل نبی, میرا سین سے ہے ساقی بھی نبی, سچا سچا کافی بھی نبی, میرا شین سے ہے شافع بھی نبی, سواد سے صادق ذکر نبی, تا سے طرفین میں نور نبی, تا سے پر نور ظہور نبی, رتبے میں رب کے بعد نبی, عین سے عین الحق نبی, عین سے ہے غریب نبی, فا سے فضل ربی بھی نبی, میرا کاف سے قبلہ نبی نبی, میرا کاف سے کعبہ نبی نبی, میرا کاف سے قبلہ نبی نبی, میرا کاف سے کعبہ نبی نبی. کر نام سے پوچھو کیا ہے نبی, لولا کی پاک فضا ہے نبی, میم سے محمد پاک نبی, نون سے نور قرآن نبی, واو سے چہرہ ودھا نبی, یا سے جد اللہ اصحاب نبی, ایمان نبی, ایمان نبی, ذیشان نبی, سلطان نبی, عرفان نبی, میری جان نبی. ہے دہر میں اجالا نبی نبی, آپ بھی بولیں گے نبی نبی, ہے دہر میں اجالا ذرا اونچا بولو, اپنے نبی کا تذکرہ کر رہا ہوں. ہے دہر میں اجالا پروانہ پرسرار, کنیوں کی چٹک میں, پھولوں کی مہک میں, چڑیوں کی چہک میں, امید نبی, تائید نبی, ہر مومن کی تصدیق نبی, حامد حماد حمید نبی, ماداب نبی, خورشید نبی, تاروں میں نبی, جاروں میں نبی, چاروں میں نبی, ساروں میں نبی, قرآن تیرے پاروں میں نبی, ہر مومن کے ناموں میں نبی. ہے نور نبی, انور بھی نبی, ذرا بولو سبحان اللہ. ہے نور نبی, انور بھی نبی, قاسم بھی نبی, ہاشم بھی نبی, صادق بھی نبی, ذاکر بھی نبی, طاہر بھی نبی, عابد بھی نبی, عالم بھی نبی, فاضل بھی نبی, رحمان کی ہے سوغات نبی, بن بادل کی برسات نبی, زہرا کا بابا نبی نبی, حسنین کا نانا نبی نبی, کعبے کا جھومر نبی نبی, ہے ابر کرم بھی نبی نبی, سلام سلوات سلام میں نبی نبی, ہجرت کی رات میں نبی نبی, سچی بات میں نبی نبی, نبیوں کا پیارا نبی نبی, میری آنکھ کا تارا نبی نبی. تو دین کے باہر جو کر لے, تو دین کے باہر جو کر لے, ہے دین کے اندر, ہے دین کے
اندر نبی نبی اللہ ہمیں حضور سے محبت نصیب فرمائے. جو کچھ میں نے کہا کامل علم کی بنیاد پر اگر خطا کوتاہی میں میرا معاف فرمائے. کئی